पोप दुनिया के हाईएस्ट टारगेट्स में एक बंदा है। इस उम्र में, इस वबा में, इस सिक्योरिटी में, इस थ्रेट अलर्ट में, इस इजाफी पैसों में, इस नफरी में, इन तमाम चीज़ों के बावजूद वहाँ जाके एक 50 पे 50 के घर के अंदर वो बैठ जाता है। ये आप वर्चुअली जूम मीटिंग भी कर सकते थे, आप स्काइप पे भी कर सकते थे। तो इतने मुश्किल हालात, मखदूश हालात में क्यों जाना पड़ा? और अगली इतला ये है कि ये दौरा करने जा रहे हैं आयतुल्लाह अली खामनाई साहब के पास, यानी कि ईरान में। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं मुर्तज़ा डार। इराक़ की बहुत पुरानी तारीख़ है और इराक़ का जब भी जिक्र करें इस्लाम के साथ तो एक लंबी तारीख़ हमें देखने को मिलती है। पोप फ्रांसिस जो ईसाइयों के रूहानी पेशवा हैं इस वक्त मौजूद हैं इराक़ के दौरे पे। इराक़ के दौरे में उन्होंने मुलाकात की आयत अली सिस्तानी से। मुलाकात क्यों हुई, कितनी देर हुई, किस वजह से हुई और किन हालात में हुई, इस स्टोरी में आज मैं आपको इस हवाले से तफसील बताऊंगा और साथ ये भी बताऊंगा कि अब होने क्या जा रहा है, ये ग्रेटर गेम किस जानिब बढ़ रही है, ये उसकी पहली कड़ी है, ये उसकी पहली मंजिल है जो पोप फ्रांसिस के ज़रिए तय की जा रही है। आने वाले दिनों में क्या होने जा रहा है, बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हैं जो होने जा रही हैं। तफसील ये है कि अब पहले तो थोड़ा आपको इंट्रोडक्शन दे दूं कि पोप फ्रांसिस जो रोमन कैथोलिक मसीही बरादरी के रूहानी पेशवा हैं, यानी कि वो दुनिया भर के अंदर जितने भी रोमन कैथोलिक हैं वो उनके रूहानी पेशवा हैं। ही इज़ द प्राइम लीडर, उनसे बड़ा कोई लीडर नहीं है ईसाइयों का, रोमन कैथोलिक्स का जिनका बिलीफ है। 500 एकड़ के वो एक घर में रहते हैं, वहाँ से वो उठते हैं और उठ के वो चले जाते हैं एक 50 फुट के छोटे से घर के अंदर। 50 पे 50 का उनका घर है, एक गली सी है जिसके अंदर वो जाते हैं और जाके आप अपनी वीडियो पे, पूरी स्क्रीन पे भी ये वीडियो देख सकते हैं जिसमें उनकी मुलाकात हो रही है आयत अली सिस्तानी साहब से। तो इतना बड़ा स्टैचर रखने वाला आदमी इतने छोटे घर पे और ऐसी शख्सियत से क्यों मिलने जा रहा है, और वो भी इन हालात में। हालात क्या हैं वो आपके सामने है। हालात ये हैं कि इराक़ के अंदर कोई सिक्योरिटी अवेलेबल नहीं है जिसके अंदर इतने हाई प्रोफाइल, इतने हाई लेवल का बंदा आ सके, लैंड कर सके और वहाँ पे किसी को मुलाकात करने जा सके। तो एक मसला था वहाँ पे सिक्योरिटी का इराक़ के अंदर। दूसरा मसला है कि कोरोना है। कोरोना के अंदर हालात बहुत ख़राब हैं। 84 साल पोप फ्रांसिस की उम्र है, उनको वैसे ही विद इन जो उनका अपना शहर है वहाँ पे उनको मूव ज़्यादा नहीं करने दिया जाता है। सिक्योरिटी रीज़न भी है, उनकी सेहत की रीज़न भी है, लेकिन वो उठ के 7 समंदर पार इराक़ में जाते हैं और जाके इनसे मुलाकात करते हैं। उन्हें क्या ज़रूरत पेश आई? अगली चीज़ ये कि इराक़ियों ने ये कहा, रिक्वेस्ट उन्होंने वापस भेजी, उन्होंने कहा जी हमें 10,000 से ज़ायद सिक्योरिटी एहलकार मज़ीद डिप्लॉय करने पड़ेंगे जितनी हमारे पास इस वक्त फोर्स है उसके अलावा। इन्होंने फिर वो किए, इन्होंने कहा जी हमें उसका ख़र्चा भी पड़ेगा, हमारे इतने ट्रेंड भी नहीं है, तो हम इस पोजीशन में नहीं है कि आप जैसे बंदे को इतने हाई लेवल की सिक्योरिटी फराहम कर सकें, जबकि आपके ऊपर सिक्योरिटी अलर्ट भी है, थ्रेट भी है। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि पोप फ्रांसिस को ऐसा क्या ज़रूरत पेश आ गई कि वो जाके आयत अली सिस्तानी के इतने छोटे से घर पर उनसे मुलाकात कर रहे हैं। अब कहानी ये है कि खैर ये मुलाकात तकरीबन इनकी 1 घंटा जारी रही। पोप फ्रांसिस और आयत अली सिस्तानी की जो मुलाकात है, इस मुलाकात के हवाले से बहुत तेज़ कोशिशें की जा रही थी गुज़िश्ता कुछ हफ़्तों से, और उस कोशिश किए जाने का मकसद मैं आपको बताता हूँ है क्या, और इसमें कितनी कामयाबी मिलेगी मैं उसके बारे में अपनी राय ज़रूर आपको दे दूँगा। दुनिया के ऊपर हुक्मरानी करने वाले ममालिक में एक बड़ा नाम अमेरिका का है। अमेरिका ये कहते हैं कि जी हम दुनिया भर के ठेकेदार हैं। अमेरिका के अंदर नई एडमिनिस्ट्रेशन आ चुकी है, नए लीडरान आ चुके हैं। वो क्या गेम कर रहे हैं इसकी तफसील में मैं आपके साथ जाता हूँ। अब पोप फ्रांसिस ने इस मुलाकात के अंदर एक एलामिया जारी किया। उन्होंने ये कहा कि जी इस मुलाकात का मकसद ये है कि दुनिया भर के तमाम मज़ाहिब एक ही पैगाम देते हैं कि अमन हो, मोहब्बत हो, एक दूसरे का ख्याल रखा जाए, हमसायों का ख्याल रखा जाए, बालाए ताक कि वो किस मज़हब से है, किस रंग से है, किस नस्ल से है, एक दूसरे यानी इंसानियत के बारे में बात हुई कि इंसान को इंसान का ख्याल करना चाहिए, इंसान को इंसान का दुश्मन नहीं होना चाहिए। अब ये बात, अब ये पैगाम टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन में भी दिया जा सकता था। ये आप वर्चुअली जूम मीटिंग भी कर सकते थे, आप स्काइप पे भी कर सकते थे। तो इतने मुश्किल हालात, मखदूश हालात में क्यों जाना पड़ा? और जाके ऐसी कौन सी बात थी जो आपने करनी, ना उनको आपकी ज़बान आती है ना आपको उनकी ज़बान आती है। 50 मिनट की मुलाकात रही और कहने वाले ये कहते जो वहाँ पर मौजूद थे, इस 50 मिनट की मुलाकात में शायद 5 भी जुमलों का तबादला ख्याल नहीं हुआ। इसका एक मकसद है, वो मकसद ये है कि ऐसे बहुत सारी चीज़ों को सिंबलाइज़ किया जाता है, ऐसी बहुत सारी रियलिटीज़ हैं जिसको दिखाया जाता है। इसका कुछ मकसद होता है। इस विज़िट को कुछ लोगों की समात तक और कुछ लोगों की नज़र तक इसको पहुंचाना असल मकसद है कि कुछ लोगों तक ये जाए और एक मैसेज दे। वो मैसेज क्या है? मैसेज ये है अमेरिका की जानिब से, अमेरिका पूरी दुनिया के अंदर बहुत रुसवाई, ज़िल्लत
پریشانی اور بدنامی اٹھا رہا ہے، اور بہت زیادہ ریزنز ہے، اور اس کا پرائمریلی جو ریزن ہے وہ یہ ہے کہ دنیا بھر کے اندر ایک امریکہ کا امیج ہے کہ یہ قاتل ملک ہے، دنیا بھر کے اندر ایک امیج ہے کہ اصل جو مافیا ہے، اصل جو سرگنا ہے دنیا کا، جس نے دنیا کے اندر لوٹ مچا رکھی ہے، جنہوں نے دنیا کے اندر ایسی کی تیسی کر رکھی ہے، وہ امریکہ خود ہے۔ ہر شدت پسند اور ہر دہشت گرد تنظیم کے پیچھے امریکہ ہے۔ یہ ہم سب اپنے ارد گرد ڈسکشن ہوتی سنتے ہیں۔ امریکہ کے اوپر یہ چھاپ نہ اتر نہیں رہی۔ وہ کبھی ایکسچینج پروگرام شروع کرتا ہے، کبھی کمیونٹی کے پروگرام شروع کرتا ہے، کبھی کلچرل ایکسچینج کے پروگرام شروع کرتا ہے، کبھی فنڈنگ کرتا ہے، کبھی یو ایس ایڈ، پتہ نہیں کیا کیا وہ امریکہ کام کر رہا ہے، لیکن اس کا بھائی کوئی حل نہیں نکل پا رہا۔ اب جو یہ نئی ایڈمنسٹریشن آئی ہے جو بائیڈن صاحب کی، انہوں نے ایک نیا رخ اختیار کیا۔ انہوں نے کہا کہ بھئی آپ پہلے تو سب سے پہلے پوپ صاحب کو انہوں نے راضی کیا۔ انہوں نے کہا جی پوپ صاحب آپ جائیں اور مسلمانوں کے جو کلیرکس ہیں، یعنی ان کے جو علماء کرام ہیں، ان کو جائیں اور ان سے جا کے آپ رستہ ہموار کریں، تعلقات بہتر کریں۔ پھر انہوں نے کہا کہ نہیں جی، ناٹ آل آف دا مسلم، ہم کیٹیگرائز کریں گے اور اس کے بعد ہم جائیں گے، اور اس کی کوئی ان کے نزدیک ڈیفینیٹلی ریزن ہے۔ اب انہوں نے کیٹیگرائز یہ کیا ہے، انہوں نے کہا کہ جی ایک تو عرب ریجن ہے جہاں پہ اہل سنت جو جماعت سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں ان کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ دوسرا جو ہے وہ اہل تشیع ریجن ہے جس میں ایران اور عراق پرائمریلی لیڈ کر رہے ہیں۔ امریکہ کا خیال یہ ہے کہ جو عرب کنٹریز ہیں، سعودی عرب ہے یا گلف ریجن ہے، ان کے ساتھ تو ہمارے تعلقات بہت اچھے ہیں، تو ان کو ہم دیکھ لیں گے، ان کے ساتھ ہم ڈیل کر لیں گے۔ جو یہ اہل تشیع سائڈ ہے، جو بڑے سخت جان قسم کے ہیں، بڑے سخت مزاج قسم کے ہیں، اور جس کو کہتے ہیں نا وہ ہوڑمتی قسم کے ہیں، یہ اس قسم کے لوگ ہیں۔ ذرا ان سے سٹارٹ کرتے ہیں، چاہے جو بھی ہو جائے، ہم ان کے پاس جائیں گے اور جا کے ہم ان سے بات کریں گے۔ تو ہم یہ میں جملہ نہیں کہنا چاہتا کہ ہم ان کے گٹے گوڑوں میں بیٹھیں گے، لیکن میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ ہم جائیں گے اور جا کے اپنے آپ کو سرنڈر کریں گے کہ بھائی پوپ دنیا کے ہائیسٹ ٹارگٹس میں ایک بندہ ہے۔ وہ اس عمر میں، اس وبا میں، اس سیکیورٹی میں، اس تھریٹ الرٹ میں، اس اضافی پیسوں میں، اس نفری میں، ان تمام چیزوں کے باوجود وہاں جا کے ایک 50 پہ 50 کے گھر کے اندر وہ بیٹھ جاتا ہے۔ اس کی ریزن یہ وہ دیتے ہیں۔ اب اہل تشیع اور اہل سنت جو یہ آیت اللہ ہیں، یعنی کہ ایران کے اندر آیت اللہ علی خامنائی ہیں، اور آیت اللہ سستانی جو ہے وہ عراق کے اندر ہے۔ پہلا انہوں نے باضابطہ دورہ کیا ہے آیت اللہ سستانی کے گھر، اور اگلی اطلاع یہ ہے کہ یہ دورہ کرنے جا رہے ہیں آیت اللہ علی خامنائی صاحب کے پاس، یعنی کہ ایران میں۔ پہلے کے اندر اس ملاقات کا مقصد یہ تھا بتانے کے لیے کہ ہم عیسائی، ویسے تو امریکہ کا پیغام لے کے گئے تھے، ہم عیسائی یا اس مذہب سے تعلق رکھنے والے لوگ مسلمانوں کے ساتھ بہت اچھے ہیں، اور آئیے ان تعلقات کو ایک نئے دور سے آغاز کرتے ہیں اور نئے طریقے سے لے کر چلتے ہیں۔ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، بہت ہی بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ شاید ہم سب کی نظروں سے خبر گزری ہے، لیکن اس کو آپ بغور دیکھیے، اس کو آپ تھوڑا جائزہ لیجئے، تقابلی جائزہ لیجئے۔ آپ ویسے تو سارے سمجھدار ہیں، لیکن اگر آپ سے تقابلی جائزہ 360 لیں تو آپ کو اس چیز میں بہت ساری ریالٹیز نظر آنے لگ جائیں گی کہ امریکہ یا ویسٹ، اگر چلے میں کہہ لوں لارجلی، کس طرح سے اب مسلمانوں کو ڈیل کرنے جا رہا ہے۔ اس کی میں ایک بڑی ریزن دیتا ہوں۔ عراق کے ساتھ جو امریکہ نے کیا، جو کوحرام وہاں برپا کیا، جو لوگوں کو مارا، اور اس کے بعد اس نے کہا کہ یار ہمارے تو اس دورے کا کوئی مقصد ہی نہیں تھا، یا کوئی سمجھ ہی نہیں کیا کیا ہم نے، یعنی کہ ہم نے جو کیا وہ غلط کیا، تو اب یہ اس کا مداوع شاید کرنا چاہتے ہیں۔ جو انہوں نے ایران کے ساتھ کیا، جو بائیڈن صاحب سے پہلے ٹرمپ صاحب تھے، سینکشنز، پابندیاں، یعنی کہ آپ یہ سمجھ لیجیے آسان لفظوں میں ان کا روٹی پانی انہوں نے بند کر دیا، کوئی رزلٹ نہیں نکلا۔ جو ایرانی آج مسلمان کھڑا ہے، ایک قدم پیچھے نہیں لیا۔ اس حوالے سے ہماری ویڈیوز موجود ہیں، آپ ان کو دیکھیے۔ ایک قدم انہوں نے پیچھے نہیں لیا، بلکہ اور پریشانی ہے۔ وہ اب ان کے پاس جا رہے ہیں کہ بھائی یہ دیکھیں ہمارے ہاتھ جڑے ہیں، بس کریں معاملات کو۔ جو انہوں نے افغانستان کے اندر کیا ہے، طالبان کے ساتھ ٹاکس چل رہی ہیں، پاکستان اس میں ہیلپ آؤٹ کر رہا ہے، امریکہ وہاں پہ بھی تقریباً ہاتھ جوڑ کے کھڑا ہے۔ تو امریکہ نے دنیا کے اندر جہاں بھی شدت پسندی کی، وہاں اس کو رسوائی ہوئی، اور وہاں اس کو کوئی رزلٹ نہیں ملا۔ اس نے ایک مارے، دو اس نے دشمن پیدا کیے، اس نے دو دشمن مارے، اس نے 4 دشمن پیدا کیے۔ اس کو کسی نے بتایا بھائی ڈائلاگ، بیٹھ کے بات کرو اور مسئلے کا حل نکالو۔ تو اب اس کی پہلی یہ کڑی ہے جس میں انہوں نے اتنے ہائی سینسٹیو اور خطرناک دورے کے بعد یہ میسج دیا ہے۔ اگلا ایران میں جا رہے ہیں، اور اس کے بعد آنے والے وقت میں آپ کو مزید اس حوالے سے ڈیولپمنٹس آئیں گی، ہم آپ کو بتاتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔